बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब और फेसबुक चैनल और मैं हूं अमान भट्ट। लाखों करोड़ों दरूद मोहम्मदों वाले मोहम्मद पर। आज के व्लॉग में जी सबसे इंटरेस्टिंग जो तारीख में यकीनन आने वाली कई दिहाइयों तक आज एक तकरीर नेशनल असम्बली में हुई वो गूंजेगी। उसकी आवाज, उसकी धाड़ और वो जो तकरीर का जो मौजू था और जो तकरीर में बातें की गई वो आज से पहले मैंने जिंदगी में अपने उस ऐवान में, खास तौर पे उस ऐवान से किसी भी मैंने वजीर, किसी भी मेंबर ऑफ नेशनल असम्बली या किसी भी सियासी जमात के कारकुन के मुंह से नहीं सुनी थी। जो आज महमूद खान अचकजई ने नेशनल असम्बली में तकरीर करते हुए बोचाल मचा दी। उस तकरीर की सारी जो खबर है, तकरीर में क्या कहा गया, क्या पॉइंट्स रखे, किसको जो है वो डायरेक्टली जो पार्लियामेंट है उसका कातिल, अवाम के इक़्तिदार का कातिल और सियासी जमातों के ऊपर जो गुंडागर्दी, हैंडलर माफिया, सहूलतकार जो बैठे, इसके बारे में बड़े वाज़ेह अल्फाज में जो है आज नेशनल असम्बली में तकरीर करते हुए उन्होंने कहा। साथ साथ व्लॉग में सबसे अहम खबर जो होगी, इसके अलावा वो मेरे भाई मोहसिन इमरान रियाज खान साहब के हवाले से है। ताहाल इमरान रियाज खान की आज जो है वो एंटी करप्शन केस में एक जमानत होगी है, लेकिन आज से 4 से 5 साल पहले का कोई उन पे दहशतगर्दी के मुकदमे में उनको फिर गिरफ्तार कर लिया। क्यों गिरफ्तार किया, वजह क्या है, सब मैं आपको अपने डिटेल से व्लॉग में बताऊंगा। उससे पहले गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबाएं और कमेंट्स में अपनी राय से जरूर आगाह करें। आपकी राय मेरे लिए इंतहाई कीमती है। व्लॉग के सिलसिले को बढ़ाएंगे जी। बिल्कुल, आज महमूद खान अचकजई ने नेशनल असम्बली का इजलास था। आज सरदार रियाज सादिक जो कि नए स्पीकर नेशनल असम्बली मुंतखब हुए, पहला इजलास था और पहले ही इजलास में आज वो कुछ हो गया कि हर जगह इस टाइम उस तकरीर के वो जो अल्फाज महमूद खान अचकजई ने पार्लियामेंट के अंदर कहे, तमाम सियासी जमातों को कहा कुरान पे हल्फ दें, तमाम सियासी जमातों को उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पे इशारा दे दिया, चाहे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, तहरीक इंसाफ है या और भी जमातें जो असम्बली में बैठी हैं, उन्होंने वाज़ेह तौर पे अपनी तकरीर में जर्नैलों को, जो हमारे ब्यूरोक्रेट्स हैं, एस्टैब्लिशमेंट है, इसको वाज़ेह तौर पे उन्होंने अवाम के सामने खोल के रख दिया कि खुदारा उन्होंने वाज़ेह अपने जो उनके बड़े अल्फाज थे। मैं यकीन करें कि आज मेरा दिल इंतहाई खुश है कि ईवान के अंदर से ऐसी आवाज़ उठ रही है। मैं अपने गुज़िश्ता व्लॉग्स में भी यही बात करता हूँ कि एस्टैब्लिशमेंट का काम या हमारी आर्मी या खुफिया एजेंसीज का काम है अवाम को प्रोटेक्ट करना, मुल्क की सालमियत और बका के लिए जो है वो अपनी तमाम कोशिशों को बरूए कार लेके आना, ना कि सियासत में दाखिल होना। आज महमूद खान अचकजई ने बड़े वाज़ेह तौर पर बता दिया कि जी कौन कौन से कर्नल, कौन कौन से जर्नैल जो है सियासत में इंटरफेयर करते हैं। साथ साथ उनका कहना था कि जी जो कर्नल, जर्नल और जो ब्रिगेडियर्स सियासी लोगों से मुलाकातें की, बशमूल उन्होंने अपना भी कह दिया कि जी मेरे से भी जिससे मुलाकात की है, आर्मी चीफ से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि वो उन सब के खिलाफ एक्शन लेके उनको आर्मी से रिमूव करे, आर्मी से हटाएं। जिस मुंडे अंदाज में इस दफा पार्लियामेंट पे हमला हुआ है, भला हो उन हजारों पंजाबी, सिंधी, पश्तून वर्करों का जिन्होंने आप और जर्नलों के बनाए हुए सारे खेल को उलट दिया। पीपल्स पार्टी, नून लीग, इमरान खान की पार्टी हमें ये वादा दे कि ये हमारा अल्लाह से वादा है, ये हमारा पाकिस्तान के वो से वादा है कि ये पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगी और कोई जर्नल, कोई जासूसी इदारा सियासत में हिस्सेदार नहीं होगा। आसिम मुनीर साहब कि जो कि इंतहाई कंट्रोवर्शियल हो चुके हैं, स्टैब्लिशमेंट का किरदार इमरान खान को दीवार के साथ लगाने से लेकर, मियाँ साहब को लाने से लेकर, अवाम के लूटे हुए इक़्तिदार को लुटेरों के हाथ में देने से लेकर और नई हुकूमत में सहूलतकारी फराहम करने तक, जजेस और हमारे जो जर्नैल हैं, ये वाज़ेह तौर पर इनका असल चेहरा जो है वह आवाम के सामने आ चुका है
اور آج جس طرح محمود خان اچکزئی نے بھی واضح الفاظوں میں کہا کہ کون سے جرنل نے کتنے ارب روپے لیے، کس نے کتنے لیے، یہ سب کو پتہ ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے جو وزیر اعظم، نامزد وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب، نواز شریف صاحب اور پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر آل شریف نے ان سے کوئی فائدہ اٹھایا ہے تو آل شریف کو بھی تہیہ کرنا چاہیے اور اسمبلی میں بیٹھے تمام پارلیمنٹیرینز کو تہیہ کرنا چاہیے کہ فوج، بڑے واضح الفاظ میں انہوں نے فوج اور خفیہ ایجنسیوں کا کہا کہ ان کو جو ہے وہ سیاست سے دور رکھا جائے. یہ سیاست سے دور رہیں گے، یہ کون ہوتے ہیں ہمارے فیصلے کرنے والے. پارلیمنٹ کو ہم اتنا مضبوط بنائیں گے، اس کی پراپرلی ریزولیشن انہوں نے کہا کہ ہم پاس کریں گے کہ واقعی پارلیمنٹ جو ہے وہ طاقتور ہو، نہ کہ یہ جرنیل جو کہ پیڈلنگ اور ساتھ ساتھ یہ سہولت کاری جو دے رہے ہیں، ان کا جو ہے وہ دروازہ پارلیمنٹ سے مکمل بند ہو. پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان تھے، جو ممبر آف نیشنل اسمبلی تھے، انہوں نے اس بات پہ محمود خان اچکزئی کو ٹیبل بچا کر بہت داد دی، ہال تالیوں سے گونج گیا. آج پھر شدید نعرے بازی ہوئی پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد جو ہے نواز شریف اور شہباز شریف ان کے خلاف. ساتھ ساتھ محمود خان اچکزئی نے آج بڑے واضح الفاظ میں یہ بات کر دی ہے کہ ہماری جو سیاست ہے، جو ہماری پارلیمنٹ ہے، اس میں جو ہے وہ جرنیلز کا، اس میں جو ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ کا، خفیہ ایجنسیوں کا کردار ہے. اور انہوں نے ان سے واضح طور پہ کہا کہ اگر آپ چاہتے ہیں ملک جو ہے وہ ترقی کی راہ کی طرف گامزن ہو، ملک میں سکون اور امن آئے، ملک میں خوشحالی آئے، عوام کی جو بہتری ہو، تو خدا را جو ہماری ایجنسیز ہیں، ہماری خفیہ ایجنسیز، ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کو کہا کہ پارلیمنٹ سے نکلے، پارلیمنٹ کو مضبوط بنایا جائے، جو کہ واقعی ایک بہت اچھی بات ہے. لیکن یہاں پہ ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان بھی ہے. سوالیہ نشان جو کھڑا ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ کیا واقعی ہی یہ جرنیل، یہ بریگیڈیئرز، یہ کرنل، یہ میجرز، یہ جے سی اوز، کیا واقعی ہی یہ اتنے طاقتور ہیں کہ یہ ایوان کے اندر تک بھی آ چکے ہیں؟ آیا ان کو ایوان میں لانے والا کون ہے؟ کیا یہ وہ ڈکٹیٹر جرنیل جو کہ جرنیل اور ڈکٹیٹرز تھے اور انہوں نے ایوان کے راستے کھول دی اسٹیبلشمنٹ کے لیے؟ آخرکار کیوں ایسا ہوا؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ یا سیاست میں ہماری آرمی کیوں انٹرسٹ لیتی ہے؟ واقعی اس ٹائم یہ ایسا موڑ آ چکا ہے کہ تمام جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پہ اتحاد ہو کر کھڑے ہو جانا چاہیے اور واضح طور پر اسٹیبلشمنٹ کو اور ایجنسیز کو جواب دینا چاہیے کہ اگر آپ نے سیاست میں مداخلت کی تو ہم ہر جو الفاظ، جو راز اور جو چیزیں پارلیمنٹیرینز کے پاس ان جرنیلز کی، ان بریگیڈیئرز کی، کپتانوں کی ہیں، وہ سر عام عوام کے سامنے پیش کریں گے. جس کا آج محمود خان اچکزئی نے بھی بڑے واضح الفاظ میں کہا کہ ہم سب کے نام جانتے ہیں لیکن مجبور ہیں، فی الوقت نہیں بول سکتے. اور انہوں نے عاصم منیر صاحب جو چیف آف آرمی اسٹاف ہیں ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ جی سیاست کے اندر فوج کو جو ہے وہ منع کیا جائے، روکا کیا جائے. جو ان عام انتخابات میں جن بھی فوجی جو آفیسرز ہیں، جو بھی فوجی افسران ملوث ہیں سہولت کاری فراہم کرنے میں، ان کے خلاف سخت سے سخت سزا لی جائے اور ان کو کورٹ مارشل بھی کیا جائے. تو یہ آج محمود خان اچکزئی نے جو ایک بنیاد رکھ دی ہے، اللہ کرے کہ اس پہ سارے متفق ہو کہ ایک ریزولیشن پاس ہو. اور واقعی ہی میری بھی یہی وش ہے کہ ہماری جو آرمی ہے، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، جو ایجنسیز ہیں، قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، وہ پارلیمنٹ اور سیاست سے چھوڑ کے جو ان کا اصل کام ہے اس پہ آئیں. یہاں پہ جی دوسرا حصہ بات کریں گے عمران ریاض خان کی. کہا جاتا ہے کہ بول کے لب آزاد ہیں تیرے. بالکل صحیح کہا جاتا تھا، لیکن عمران ریاض خان، اسد طور، حامد میر صاحب اور باقی جو بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں ان کے لیے اتنی مشکلات. صابر شاکر کو آپ دیکھ لیں، پاکستان چھوڑ کے ان کو انگلینڈ میں جانا پڑا. مخدوم شہاب الدین کو دیکھ لیں، پاکستان چھوڑ کے ان کو بھی انگلینڈ میں شفٹ ہونا پڑا. آخر کیوں پاکستان کے لیے، صحافت کے لیے پاکستان جو ہے وہ موزوں ملک نہیں ہے، بہتر ملک نہیں ہے، محفوظ نہیں ہے؟ انٹرنیشنل جو سروے ہوئے تھے اس میں بھی بڑے واضح طور پہ کہا گیا تھا کہ جی پاکستان جو ہے وہ جرنلسٹ کے لیے محفوظ نہیں ہے. جس کا واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ عمران ریاض خان کو جو ہے وہ آج جس کیس میں اٹھایا گیا تھا وہ کرپشن کیس تھا، اینٹی کرپشن کیس نے اس کو آج ضمانت دے دی. لیکن اس کے فوراً بعد جو میں نے اپنے پرانے ولاگس آپ اٹھا کے دیکھ لیں، ان میں بھی یہی کہا تھا کہ خدشہ ہے کہ عمران ریاض کو ضمانت کے فوراً بعد کسی نہ کسی
जो पुराने केसेस कोई भी डाल के गिरफ्तार कर लिया जाएगा, और आज वही हुआ। उन पे जी 4 मई का कोई केस है, आज से 4 साल पहले जी इन्होंने कोई इस तरह के खबर दी थी या कोई इस तरह की ट्वीट की थी जिससे जो है वो दहशतगर्दी और इंतशार फैला था। तो बात यह कि जी इमरान रियाज हो या कोई भी जर्नलिस्ट हो, उसके खिलाफ कार्रवाइयां पंजाब की नई चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज साहिबा ने आते ही तेज कर दी हैं। जहां एक तरफ मरीम नवाज साहिबा जो है वो आवाम को रिलीफ की बात करती हैं पंजाब में, कहती हैं जी जब मैं महल रायवंड से निकल के अपने दफ्तर में जाऊंगी कोई प्रोटोकॉल नहीं होगा, कोई जो है ट्रैफिक ब्लॉक नहीं होगी। तो दूसरी तरफ इंतकामी कार्रवाइयां देख लें, आज इमरान रियाज खान को एक अदालत जो एंटी करप्शन की अदालत है उधर से जो है वो मज़द एंटी करप्शन की अदालत से इमरान रियाज खान को रिहाई मिली। रिहाई मिलने के फ़ौरन बाद ही उनको अगले मुकदमात में जो है वो दहशतगर्दी के मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया गया। तो इस टाइम बिल्कुल हम सब का फ़र्ज़ बनता है इमरान रियाज खान असतूर के लिए आवाज़ उठाएं, मिल के आवाज़ उठाएं, और दुआ करते हैं हम अल्लाह पाक से कि अल्लाह हमारे मुल्क में तमाम सहाफ़ियों और तमाम रहने वालों की इज़्ज़तों को, जान को और माल को इन शर अंदेज लोगों से महफूज फरमा। आज के व्लॉग से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरें और तज्जियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें ताकि बर वक्त आपको तज्जिया मिलता रहे। तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।